अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए एक बड़ा ही हिकायत भरा और बड़ा ही सच्चा वाक़या पेश करने जा रहे हैं, जिसे सुनकर आपका दिल भी हैरान हो जाएगा, आपका दिल भी दहल जाएगा और आप भी हैरानी के आलम में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम और एक मालदार शख्स का। एक मालदार शख्स जिसने पूरी उम्र माल और मुता जमा करने में लगा दी, और उसके बाद जब मलकुल मौत से उसका सामना हुआ तो ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ जिसे सुनकर आपकी रूह भी कांप जाएगी। तो मेरी आपसे मतमाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन कराम, एक बुजुर्ग रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि हमसे पहले की उम्मतों में एक शख्स था जिसने बहुत ज़्यादा मालो मुता जमा किया हुआ था और उसकी औलादें भी काफ़ी ज़्यादा थीं। तरह तरह की नेमतें उसे मयस्सर थीं। इतना कसीर माल होने के बावजूद भी वो शख्स निहायत ही कंजूस आदमी था, और वो शख्स अल्लाह तबारक व ताला की राह में कुछ भी खर्च ना करता था। हर वक्त वो इंसान इसी कोशिश में रहता था कि किसी भी तरह मेरी जो दौलत है उसमें इजाफा हो जाए। और जब वो बहुत ज़्यादा मालो मुता जमा कर चुका तो वही शख्स अपने आप से कहने लगा, अब तो मैं खूब ऐशो इशरत की ज़िंदगी बसर करूँगा, ऐशो इशरत से अपनी ज़िंदगी को गुजारूँगा। चुनांचे उसके बाद वो कंजूस आदमी अपने रिश्तेदारों अहलो अयाल के साथ बड़ी ऐशो इशरत के साथ रहने लगा, अय्याशियाँ करने लगा। बहुत से खुद्दाम हर वक्त हाथ बांधे उसके हुक्म के मुंतज़िर रहा करते थे। अलगरज की वो इन दुनियावी ख्वाहिशातों में ऐसा मस्त मगन हो चुका था कि वो शख्स अपनी मौत को बिल्कुल पूरी तरह से भूल चुका था। एक दिन मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम एक फ़कीर की सूरत में उस मालदार आदमी के घर आ गए, और उसके बाद इन्होंने उस शख्स के घर का दरवाज़ा खटखटाया। उस बंदे के गुलाम फ़ौरन दरवाजे की तरफ दौड़े, और जैसे ही उन खादिमों ने, उन गुलामों ने दरवाज़ा खोला तो उन्होंने अपने सामने एक फ़कीर को पाया, और फिर उस फ़कीर से पूछा कि तू यहाँ पर किस लिए आया है। मलकुल मौत जो उस फ़कीर की सूरत में आए हुए थे, उन्होंने उन खादिमों से कहा कि जाओ अपने मालिक को बाहर की तरफ भेजो, मुझे तो तुम्हारे मालिक से ही काम है और मैं तुम्हारे मालिक से ही बात करूँगा, उसी से मुझे मतलब है। तभी उन खादिमों ने झूठ बोल दिया कि वो तो तेरे ही जैसे किसी फ़कीर की मदद करने के लिए बाहर गए हुए हैं, यानी कि मालिक घर पर नहीं है बल्कि वो तो तुम जैसे फ़कीरों की मदद करने के लिए ही बाहर गए हुए हैं। क्योंकि वो खादिम ये नहीं जानते थे कि जो फ़कीर उनके सामने खड़े हैं वो मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम है। बहरहाल हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम उन खादिमों की बात सुनकर वहाँ से चले गए। उसके कुछ देर बाद मलकुल मौत इज़राइल अलैहिस्सलाम दोबारा आए और फिर से उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया। गुलाम बाहर आए, खादिम बाहर आए, तो उन्होंने जैसे ही इज़राइल अलैहिस्सलाम को देखा तो पूछा क्या काम है। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, जाओ अपने मालिक को कहो कि वो बाहर आए, मैं मलकुल मौत हूँ। जब उस मालदार शख्स ने ये बात सुनी तो वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गया, और उसने अपने गुलामों से ये खबर पाई तो उसने अपने गुलामों से कहा कि जाओ उनसे बहुत ज़्यादा नरमी से गुफ्तगू करो। खुद्दाम हजरात बाहर आए और हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम से कहने लगे, ऐ मलकुल मौत, आप हमारे आका के बदले हम में से किसी और की रूह को कब्ज़ कर लें और हमारे मालिक को छोड़ दें। अल्लाह तबारक व ताला आपको बरकतें अता फरमाए। तो इन लोगों की बात सुनकर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम यानी कि मलकुल मौत ने फरमाया, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता है। उसके बाद मलकुल मौत अंदर तशरीफ़ ले गए और उस मालदार शख्स से अंदर जाकर कहा कि ऐ शख्स, तुझे जो वसीयत करनी है कर ले, क्योंकि मैं तेरी रूह कब्ज़ किए बगैर यहाँ से अब नहीं जाऊँगा। ये सुनकर उसके तमाम घरवाले, सब घरवाले चीख उठे और उन्होंने रोना धोना शुरू कर दिया। तभी उस मालदार शख्स ने अपने घर वालों और अपने खादिमों गुलामों से कहा कि सोने और चांदी से भरे हुए संदूक और ताबूत खोल दो और मेरी तमाम दौलत मेरे सामने लेकर आ जाओ। फौरन उसके हुक्म की तामीर हुई और सारा खजाना उसके कदमों में ढेर लगाकर रख दिया गया।
وہ شخص اس کے بعد ان سونے چاندی کے ڈھیر کے پاس آیا اور اس کے پاس آ کر وہ کہنے لگا، اے ذلیل و بدترین مال، تجھ پر لعنت ہو، تو نے ہی مجھے میرے پروردگار اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر سے غافل رکھا تھا، تو نے ہی مجھے آخرت کی تیاری سے روک کے رکھا، تجھ پر ہزار ہاں لعنت ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے مال و متاع کو بھی زبان عطا کر دی۔ تو یہ سن کر، اس شخص کی بات سن کر، وہ مال و متاع بھی کہنے لگا، اے شخص، تو مجھے ملامت نہ کر، کیا تو وہی نہیں ہے جو دنیا داروں کی نظروں میں حقیر تھا؟ میں نے تیری عزت بڑھائی، میری ہی وجہ سے تیری رسائی بادشاہوں کے دربار تک ہوئی، ورنہ غریب اور نیک لوگ تو وہاں تک پہنچ ہی نہیں سکتے ہیں۔ میری ہی وجہ سے تیرا نکاح شہزادیوں اور امیر زادیوں سے ہوا، ورنہ غریب لوگ ان سے کہاں شادی کر سکتے ہیں۔ اب تو یہ تیری بدبختی ہے کہ تو نے مجھے شیطانی کاموں میں خرچ کیا ہے۔ اے شخص، اگر تو مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کاموں میں خرچ کرتا تو یہ ذلت و رسوائی تیرا مقدر ہرگز نہ بنتی۔ کیا میں نے تجھ سے کہا تھا کہ تو مجھے نیک کاموں میں خرچ نہ کر؟ آج کے دن میں نہیں بلکہ مجھ سے زیادہ تو ملامت و لعنت کا مستحق ہے۔ اور اس کے بعد ملک الموت نے اس کی اسی حالت میں روح کو قبض کر لیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، اس حکایت میں، اس واقعے میں بہت بڑا درس حیات موجود ہے، اور وہ درس حیات یہ ہے کہ اے ابن آدم، بے شک میں اور تو دونوں ہی مٹی سے پیدا کیے گئے ہیں، بس بہت سے لوگ ایسے ہیں جو نیک راہ پر، نیکی کی راہ پر گامزن ہیں، اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں۔ امام ابن جوزی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں، گویا مال ہر شخص سے اسی طرح سے کہتا ہے جس طرح اس مالدار شخص نے اس مال سے، یعنی کہ اس کے مال و متاع سے سنا تھا، لہٰذا مال کی برائیوں سے بچ کر رہو اور اسے نیک راہ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں، نیک کاموں میں خرچ کرو۔ کسی نے کیا خوب لکھا ہے، اجل نے نہ کسرا ہی چھوڑا نہ دارا، اسی سے سکندر جیسا فاتح بھی ہارا، ہر ایک لے لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جان ہے تماشا نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، اس واقعے سے ہمیں یہی سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا ہے تو ہم لوگوں کی مدد کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں سے خرچہ کریں، نیک کاموں میں سے خرچہ کریں، ہمارے وجود سے لوگوں کو فائدہ پہنچائیں، غریبوں، مسکینوں، یتیموں کی مدد کریں، تاکہ کل کو یہ مال ہم سے اس مالدار شخص جیسا سوال و جواب نہ کر سکے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔